बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 19 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, कल हम बात कर रहे थे जमालुद्दीन की, जो कि अपनी वो कजन के घर आया हुआ था, फातिमा के घर। तो जमालुद्दीन अलमराई ने अगली सुबह वापसी का बताया तो अबू मसूद खासा जज्बर हुआ। अबू मसूद फातिमा का खामद शौहर था। इसका असरार था कि वो कम से कम एक हफ्ता तक उनके पास रहता। रात को जमालुद्दीन अलमराई जब अपने बिस्तर पर लेटा हुआ था तो महमूद बैबरस इसके पास चला आया कि शायद इसे किसी चीज की जरूरत हो या इसको दबाने की हाजत हो। जमालुद्दीन ने इसे मना करते हुए फातिमा को बुलाने के लिए कहा। महमूद ने फातिमा को जमालुद्दीन का पैगाम दिया तो इसके पास चली आई। जमालुद्दीन ने इसे बैठने का इशारा किया। फातिमा ने एक तकिया दीवार के साथ लगाया और इस पर टेक लगाते हुए इसके बिल मुकाबल बैठ गई। फातिमा बहन, जमालुद्दीन कदर तौक़ुफ़ से बोला, मैंने तुम्हारे घर का हाल बगौर देखा है, जो कि तुम्हारी मरहूमियों और अफलास की दास्तान चीख चीख कर सुना रहा है। मुझे बेहद अफसोस है कि तुमने ऐसे में कभी अपने इस भाई को याद नहीं किया। जमालुद्दीन, फातिमा इसकी बात पर धीमा से मुस्कुराई। मैं नहीं समझती कि मरहूमियां और फलास कभी हमारे घर में दाखिल हुए हैं और या दाखिल हो सकते हैं। अल्लाह ताला का लाख शुक्र है कि इसने हमें बेहतर जिंदगी से नवाजा। मुझे ऐसी अमारत कभी नहीं चाहिए थी जो मुझे अपने भाई जैसा मगरूर और जालिम बना देती। मेरे पास मोहब्बत भला दिल और सुकून और आजिज़ी और इंकिसारी जैसी नेमतें मौजूद है। इनका अक्सर उमरा के पास फकदान होता है। फातिमा बहन, जमालुद्दीन बोला, तुम सही कहती हो, मगर दुनिया के कुछ ना कुछ लाज़िमात भी होते हैं। मुझे तुम्हारे अफकार पर फख्र है, मगर तुमने अपने बाद के लोगों के बारे में कभी कुछ सोचा है? क्या मतलब, तुम क्या कहना क्या चाहते हो? फातिमा चौंक पड़ी। मेरा इशारा बैबरस की जानब है, जमालुद्दीन ने कहा। साफ साफ कहो, मैं कुछ समझी नहीं। फातिमा इसकी बात पर उलझ सी गई थी। बैबरस की उम्र तकरीबन कितनी होगी? जमालुद्दीन ने एक नया सवाल कर दिया। मेरे ख्याल में वो 17वें साल बरस में कदम रख चुका है। फातिमा सोचते हुए बोले, तुमने कभी इसके बारे में कुछ सोचा कि वो आने वाले वक्त में क्या करेगा? इसका जरिया मुआश क्या होगा? जमालुद्दीन ने पूछा। फातिमा इसकी बात सुनकर परेशान सी हो गई। इस जाने मुझे कभी सोचने का ख्याल ही नहीं आया। मैं अबू मसूद से मशवरा करूंगी कि वो इसे सिफारिश करके दरबार में कोई काम दिलवा दे। फातिमा जैसे खुद से बातें कर रही थी। फातिमा बहन, जमालुद्दीन तेजी से बोला, ये ख्याल दिल से निकाल दो कि अबू मसूद की सिफारिश पर इससे कोई ढंग का काम मिल सकेगा। अगर तुम्हारे शौहर में ऐसी काबिलियत होती तो आज तक इस मामूली ओहदे पर ही टिका न रहता। जमालुद्दीन का लहजा आखिर में कड़वा सा हो गया था। तुम किसी हद तक सही कहते हो, मैं ऐसे में और क्या सोच सकती हूँ? फातिमा सच सी हो गई थी। देख फातिमा बहन, जमालुद्दीन सीधा होता हुआ बोला, तुम्हारे पास कोई खजाना तो है नहीं कि तुम आने वाले कल में निकाल कर बैबरस के हवाले कर दो कि वो तजारत कर सके, और ना ही तुम्हारे शौहर के मरासिम की कोई ऐसी नवीयत नजर आ रही है कि तुम इसे कोई अच्छा ओहदा दिलवा सकोगे। वो यकदम खामोश सा हो गया। तुम बोलते रहो, मैं तुम्हारी बात समझ रही हूँ। फातिमा इसकी जानिब गौर से देख रही थी। मेरे पास एक छोटी सी तजवीज़ है जिसकी बदौलत तुम्हारे बेटे को एक अच्छा और रोशन मुस्तकबिल मयसर आ सकता है। जमालुद्दीन ने कहा, मेरे पास एक अच्छा और छोटी सी तजवीज़ है। मैं तुम पर तुम्हारी तजवीज़ सुनने के लिए बेताबी का मुजाहरा करूंगी, या तुम अब जानबूझकर बात में असरियत पैदा करने में तुले हुए? फातिमा ने इस पर तंज किया अपने भाई पे। ओह, बुरा मत मानो। उसने बोला कि ओ बुरा मत मानो। फातिमा बहन, जमालुद्दीन खसखसाया और दांत निकालने लगा। सुल्तान,
کے دربار میں رہ کر کچھ ایسی عادت پڑ گئی ہے کہ بات کرتے ہوئے دائیں بائیں بہک جاتا ہوں۔ تمیر باندھتا ہوں وہاں تو مجبوری ہوتی ہے، مگر عام زندگی میں بھی اس کی عادت سے پڑ گئی ہے۔ ہاں، تو میں کہہ رہا تھا کہ میرے پاس ایک تجویز ہے۔ اگر بیبرس کو میرے ساتھ مصر بھیج دو تو میں اسے اپنے دربار میں کسی اچھے عہدے پر پہنچا سکتا ہوں۔ میں نے اس میں ایک عمدہ صلاحیت دیکھی ہے جو کہ اسے ایک دن کسی اچھے مقام تک پہنچا دے گی۔ یہ سن کر جیسے فاطمہ کی دل پر چوٹ لگی ہو۔ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں اس کے بغیر رہنے کا اب تصور بھی نہیں کر سکتی۔ فاطمہ اس کی بات سن کر مزید پریشان ہوئی۔ دیکھو بہن، جمال الدین سمجھاتے ہوئے بولا، بچوں کی اللہ اور روشن مستقبل کے بارے میں والدین اس وقت سے سوچنا شروع کر دیتے جب وہ ان کی گود میں کلکلاریاں مار رہے ہوتے ہیں۔ پھر ایک وقت ایسا آتا ہے زندگی میں جب والدین کو بچوں کو عملی زندگی کے میدان میں اتارنا ہی پڑتا ہے، تو اس وقت وہ فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے انہیں معاونت دیتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ان کے بارے میں سوچتے ہیں۔ میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ بیبرس کی عملی زندگی کا وقت اب شروع ہو چکا ہے۔ تمہیں اسے گھر میں بٹھا کر نکٹھو بنانے کے بجائے کسی کام دھندے میں لگا کر اسے اجنبیوں کے درمیان تنہا بھیج دینا چاہیے تاکہ وہ اپنے کردار کی تعمیر کر سکے، اپنے مستقبل کی اہمیت سے آگاہ ہو جائے اور کوئی ہدف مقرر کر کے اس کی جانب بڑھنا شروع کر دے۔ اگر تم سے اس کی جدائی برداشت نہیں ہوتی تو تم بھی اس کے ہمراہ مصر چلی چلو۔ اپنے بیٹے کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھو اور اس کی ترقی اپنی آنکھوں سے دیکھو۔ مصر نہیں، فاطمہ یکلخت گھبرا اٹھی، میں دمشق سے باہر نہیں جا پاؤں گی۔ تم تو جانتے ہی ہو کہ میں یہاں اس گھر میں پلی بڑی، جوان ہوئی، پھر ایک دن بیاہ کر میکے چلی گئی۔ میکے والوں نے جب گھر بدر کیا تو میں نے دوبارہ اسی گھر میں آ کر پناہ لیتے۔ اسی گھر میں میری آنکھوں کے سامنے میرے والدین گزر گئے اور ان کے بعد میں نے جوانی سے بڑھاپے تک کا سفر طے کیا ہے۔ اب میں آخری عمر میں مصر چلی جاؤں، یہ مجھ سے کبھی نہیں ہوگا، یہ مجھ سے کبھی نہیں ہوگا۔ فاطمہ نے اس کو جواب دیا، تمہیں اپنے بیٹے کی زندگی بنانے کے لیے ایک قربانی تو دینا ہی پڑے گی۔ جمال الدین بولا، تم اگر کچھ کر سکتے ہو تو یہی کرو، یہی کر دو۔ جمال الدین کو فاطمہ نے جواب دیا، تم سلطان دمشق سے سفارش کر کے بیبرس کو کوئی عہدہ دلوا دو۔ فاطمہ کا لہجہ رند سا گیا تھا، سہروانہ سا ہو گیا تھا۔ فاطمہ بہن، جمال الدین فیصلہ کن لہجے میں بولا، دمشق میں کسی سفارش کی میں تمہیں کوئی تسلی بخش جواب نہیں دے سکتا۔ میں یہاں محض حکومتی کام کے سلسلے میں آیا ہوں۔ دربار تک رسائی تو ضرور ہے، مگر یہاں میری سفارش کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ البتہ مصر میں جو چاہوں کر سکوں گا۔ وہاں پہ اگر یہ آپ چلے چلتے ہیں میرے ساتھ تو وہاں پہ میں جو کچھ ہو سکا وہ کر سکوں گا، لیکن یہاں دمشق میں میری سفارش نہیں چلے گی۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم یہاں رکتے ہیں کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم اسی جگہ سے پھر شروع کریں گے۔ اللہ حافظ۔